this video, don't forget to subscribe my channel, The Credible Advice. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन व सामीन, मैं अली अफजल ख़ान एक दफ़ा फिर कोरू कंसल्टेंट्स के प्लेटफॉर्म से हाज़िर खिदमत हूँ और आज भी हमें अल्लाह ने इज़्ज़त दी और अल्लाह के फजल करम से एक और पिटीशन अप्रूव चंद दिन पहले हुई है। वैसे तो बहुत सारी पिटीशंस हमारी इस करंट ईयर में और जो पिछले साल में जो गुज़रा है अभी, उसमें बहुत सारी पिटीशंस अप्रूव हुई हैं। लेकिन जब भी पिटीशन अप्रूव होती है वो दिन मैं हमेशा कहता हूँ मेरे लिए और मेरी पूरे स्टाफ के लिए बड़ी खुशी का मौका होता है वो दिन। और आज भी हमारे पास यहाँ पे कोरू कंसल्टेंट्स के स्टूडियो में सैफुर रहमान साहब मौजूद हैं जो हमारे एक और रिस्पेक्टेबल क्लाइंट हैं। आइए उनसे पूछते हैं उनकी जर्नी के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम मुबारकबाद पेश करता हूँ सैफुर रहमान साहब। तो कब आपकी पिटीशन अप्रूव हुई है, ज़रा बताएं हमारे नाज़रीन को। 22 सितंबर 2023 को मेरी पिटीशन अप्रूव हुई है, लास्ट वीक। अच्छा, यानी 3 दिन पहले, आज 25 सितंबर की बात है। जी। अच्छा, तो थोड़ा सा अपना प्रोफाइल बताएं हमारे, क्योंकि बहुत सारे लोग देखते हैं सुनते हैं, वो लोग जो आपके प्रोफाइल से मिलता जुलता उनका प्रोफाइल होगा या सेम होगा, तो उनको भी ये हिम्मत हो और हौसला हो कि वो भी अप्लाई करें और उनकी भी पिटीशन अप्रूव हो सकती है। आई एम अ रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट। अच्छा, रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट। रेस्पिरेटरी जिससे हम सांस वगैरह लेते हैं, लंग्स वगैरह का हमारा पूरा चेस्ट से रिलेटेड जो भी चेस्ट रिलेटेड उनसे, यानी जो टेस्ट परफॉर्म होते हैं वो मैं डील कर रहा होता हूँ। जो वो रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट का काम होता है, यानी कोई पेशेंट मैकेनिकल वेंटिलेशन पे है तो उसको डील करना है, वो रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट का काम होता है। ओके, तो ज़्यादातर ये आपकी जो यूजेज है ये हॉस्पिटल्स वगैरह के अंदर, हॉस्पिटल सेटिंग्स में होती है, आईसीयू सेटिंग्स जो इक्विपमेंट होता है उसको आप इक्विपमेंट रिलेटेड मेरा जो काम होता है वो होता है। अच्छा, ठीक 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 ठीक। तो बहुत सारे लोग जो हो सकता है कि वो भी रेस्पिरेटरी थेरेपिस्ट हो या उससे मिलता जुलता उनका कोई काम हो, जो टेक्नीशियन हो, जो हेल्प करते हो डॉक्टर्स को, सर्जन्स को, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं और बहुत एलिजिबल हैं इसमें अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले ये बताएं कि आपकी पिटीशन आप कब आए थे कोरू पहली दफ़ा? सर मैं आया हूँ कोरू नवंबर 2022 में। तो यानी तकरीबन आज से आप 7-8 महीने पहले, आज 9 महीने सितंबर है तो 9 महीने पहले, 10 महीने पहले आप आए। जी। और फिर सबसे पहले आपने पिटीशन, आपकी तैयारी में यकीनन आपको अपने एकेडमिक रिकॉर्ड, अपना प्रोफेशनल रिकॉर्ड और अपनी रिकमेंडेशन लेटर, सिविल डॉक्यूमेंट जिसमें सारे बर्थ सर्टिफिकेट होते हैं नाजरीन, मैरिज सर्टिफिकेट होता है, फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, आप लोगों के वैलिड करंट पासपोर्ट्स होते हैं, तो ये सारे जमा करने में आपको कितना अर्सा लग गया? यानी कब आपकी पिटीशन रिसीव की यूएससीआईएस ने? 3 मंथ्स बिफोर, विद इन 3 मंथ्स मेरे पिटीशन अप्रूवल का नोटिस आ गया था। तो यानी अगर मैं करूं तो अगर सितंबर से पहले मैं जाऊं तो जून, तो जून, जुलाई अगस्त सितंबर, तो यानी जून के अंदर आपकी पिटीशन कहीं गई होगी एंड में जाके, है ना, बाय द एंड ऑफ जून या इन द फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई, ये कह सकते हैं। और विद इन 3 मंथ्स आपकी पिटीशंस अप्रूव हो गई। अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत ही हमारे लिए बहुत ही खुशनसीबी की बात है और बहुत ही मैं हमेशा कहता हूँ कि बहुत ही खुशी होती है मुझे, क्योंकि ये असल जो बुनियादी बात है कि वो पिटीशन का अप्रूवल ही है। ये बात ठीक है कि इस पूरे प्रोसेस के अंदर 2 फेजेस हैं, पहला पिटीशन अप्रूवल का है और दूसरा वीज़ा फाइलिंग का है, लेकिन ये कि वो लोग जो जिनकी पिटीशन अप्रूव नहीं होगी वो कैसे वीज़ा फाइलिंग तक पहुँचेंगे? तो वीज़ा फाइलिंग एक तरह की फॉर्मेलिटी रह जाती है आफ्टर द अप्रूवल ऑफ पिटीशन। तो बगैर प्रीमियम प्रोसेसिंग के आपके, वैसे देखा जाए तो इतनी जल्दी 1 महीने के अंदर या 2 हफ्ते के अंदर प्रीमियम प्रोसेसिंग के, जिसके लिए सेपरेटली यू हैव टू गिव $2,500, लेकिन आपने तो प्रीमियम प्रोसेसिंग भी नहीं की और विद इन 3 मंथ्स आपकी पिटीशन अप्रूव हो गई। अच्छा, 2-3 बातें होती हैं। एक सूरत हाल ये होती है कि जैसे हमने पिटीशन भेजी तो स्ट्रेट अवे वो उसको अप्रूव कर देते हैं। सेकंड सिचुएशन ये होती है कि अगर वो मुतमईन नहीं होते, कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह में कमी होती है या कोई वो चाहते हैं कि टू प्रोवाइड मोर एविडेंस टू देम, सो दे ऑलवेज आस्क फॉर RFE, रिक्वेस्ट फॉर मोर एविडेंस। तो आपके साथ क्या मामला था? और तीसरी मैं कहना भूल गया, तीसरी यानी गॉड फॉरबिडन उनकी डिसअप्रूव होती है, डिक्लाइन होती है। तो ये या तो स्ट्रेट अवे पिटीशन अप्रूव होती है
یا پھر وہ ریکویسٹ کرتے ہیں مور ایویڈنس کے لیے, یا پھر وہ آپ کی پٹیشن کو ڈکلائن کر دیتے ہیں؟ تو آپ والا کیا معاملہ تھا؟ سر میرے سے انہوں نے مور ایویڈنس مانگے تھے ریگارڈنگ کہ میں وہاں جا کے کس طرح ان کے لیے بینیفٹ ثابت ہوں گا ان کی کنٹری کے لیے نا, تو اس ٹائپ کے انہوں نے مجھ سے ایویڈنس مانگے تھے. تو جو میری ٹیم ممبرس تھے, حسن ہو گئے ہیں اور محسن صاحب ہو گئے ہیں, اور موسٹ امپورٹنٹلی مس پیرا ہو گئی ہیں. مس پیرا جنہوں نے کاؤنسلنگ کیا, وہ میری فرسٹ کاؤنسلر تھیں, جنہوں نے اس فرسٹ اسٹیپ مجھے کورو کنسلٹنٹ میں میرا کیس رجسٹرڈ کروایا. اس کے بعد پھر میں حسن صاحب کے انڈر گیا, محسن صاحب کے انڈر, انہوں نے میرا پورا کیس پروسیس کیا ہے. ٹل ڈیٹ نہ ہو مجھے کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوئی ابھی تک, کہ جو ان کوئری ہوتی تھی, جو کنفیوژن ہوتی تھی, دے آر آلویز دیئر ٹو ہیلپ می آؤٹ. اور جو آبجیکشن آیا اس کو بھی انہوں نے بہت ہی پروفیشنل طریقے سے بیئر کیا, اور ود ان RFE جو میرا گیا اس کے 3 یا 4 دن بعد انہوں نے مجھے بتا دیا کہ بھائی آپ کا پٹیشن اپروو ہو گئی ہے. تو اپنی فیملی کے بارے میں بتائیں. فیملی ہے ماشاءاللہ آپ کی؟ جی سر, میری کون کون ہے فیملی میں, کتنے بچے ہیں ماشاءاللہ؟ ایک بیٹی ہے میری اور وائف ہے بس. اچھا ٹھیک ہے. تو اور بیٹی کی عمر کیا ہے؟ 5 سال. 5 سال کی. اچھا, میں یہ اس لیے ہمیشہ پوچھتا ہوں اپنے جو بھی ہمارے کلائنٹس ہوتے ہیں یہاں بیٹھتے ہیں آ کے, بیکاز ایک ان کی USCIS کی پالیسی ہے کہ یہ ویسے تو امیگریشن ہے, اور اس امیگریشن کے اندر اسپاؤز آپ کے اور آپ کے بچے, مگر وہ بچے جو 21 سال سے چھوٹے ہیں صرف وہ اپلائی کر سکتے ہیں. تو ہماری تو آپ کی جو بیٹی ہے تو 5 سال کی ہے ماشاءاللہ. تو سب خوش ہیں, آپ کی بیگم خوش ہیں؟ الحمدللہ. ہاں اچھی بات ہے. تو آپ کا مس پیرا نے آپ کی کاؤنسلنگ کی یہاں پہ, آپ بتا رہے ہیں جو شی از ون آف آور ایکسپیرینسڈ counselors we have in Koru Consultants, and this is not the first petition been approved by her counseling. There have been so many, so this is one of them. تو اچھا, آگے کے کیا پلان ہے ذرا بتائیے آپ ہمیں. سر پلان یہ ہے انشاءاللہ جب یہ ویزا فائلنگ جیسے ہو جاتی ہے, جو بھی آگے کے سٹیپس ہیں جلد سے جلد ان کو کرنے کی پوری, اور پھر وے ٹو دا امریکہ. کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کا کورو کنسلٹنٹ کے ساتھ, کاؤنسلنگ سے لے کے پروسیسنگ تک؟ سر ون ورڈ, ونڈرفل, ایکسیپشنل, بریلینٹ. یعنی میں کہیں کسی اس پہ بھی اسٹیپ پہ بھی مجھے یہ فیل نہیں ہوا کہ میں کسی غلط کنسلٹنسی کے انڈر میں جا رہا ہوں. پروفیشنل طریقے سے لوگوں نے جو بھی تھے, حسن صاحب ہو گئے, محسن ہو گئے, پروفیشنل طریقے سے انہوں نے میرا کیس ہینڈل کیا, اور کسی قسم کی مجھے کوئی پریشانی نہیں, الحمدللہ اب تک نہیں. رائٹ. تو یہ ہمارے سیف الرحمان صاحب تھے. اب کچھ کہنا چاہیں گے ان لوگوں کے لیے جو ہو سکتا ہے کہ آپ سے ملتا جلتا جن کا پروفیشن ہو, تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ویٹ کرنا چاہیے, فوراً اپلائی کرنا چاہیے؟ بالکل, جو بھی میرے کولیگز ہیں اگر وہ مجھے سن رہے ہوں گے, میں ان سے یہی کہوں گا کہ جتنی جلدی ہو سکے آپ اپلائی کریں پٹیشن کے لیے, اور بیسٹ کنسلٹنٹ ہیں کورو کنسلٹنٹ, ان سے رابطہ کریں. پروفیشنل طریقے سے وہ لوگ اپنا کام کر رہے ہیں, اور کسی قسم کا بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو کوئی مس ہیپ نہیں ملے گا ان کی جانب سے. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ. تو ناظرین, یہ تھے سیف الرحمان صاحب. بس ہم اس کو یہ جو انٹرویو ہوتا ہے یہ ایک طرح کی انڈورسمنٹ ہوتی ہے, یہ آپ لوگوں کو مزید انکریج کرنے کے لیے اور آپ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے ہوتی ہے کہ یہ ایک بہت بڑی اچھی اپرچونٹی ہے. اسپیشلی وی شوڈ بی تھینک فل بینگ پاکستانی, الحمدللہ, کیونکہ پاکستان کو یہ ابھی پاکستان کا جو سٹیٹس ہے وہ کرنٹ تو نہیں رہا, لیکن اتنا بیک لاگ نہیں ہے. اور کنٹریز کا بہت بیک لاگ بن گیا ہے, کئی سال کا بیک لاگ بن گیا ہے, 8-10 سال کا بیک لاگ بن گیا ہے. تو جتنا زیادہ بیک لاگ ہوگا ویزا فائلنگ میں, اتنی زیادہ دیر ہوگی. تو ابھی اگر وہ لوگ جو بیٹھ کے مجھ سے سن رہے ہیں, جن کے پاس ایڈوانس ڈگری ہے, ماسٹرز کی ڈگری ہے, یا ان کے پاس اگر ماسٹرز کی ڈگری نہیں ہے, تو کوئی بھی بیچلر کی 4 years بیچلر, بٹ ناٹ 2 years بیچلر, 4 years بیچلر کی ڈگری ہو with 5 years post bachelor progressive work experience ہو, یا وہ ایکسیپشنل ہو in the field of science, arts or business, so they are pretty much eligible and they should apply as soon as possible before it gets too late, because the backlog will certainly be increased after a while. تو اسی کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے قیمتی وقت سے اپنا وقت نکال کے یہاں پہ آپ آئے, اور آگے بہت دعائیں ہیں آپ کے لیے, اور انشاءاللہ پروسیسنگ جو آپ کی ویزا فائلنگ کی ہو وہ بھی ایسی اسموتھ اور جلدی ہو انشاءاللہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. I hope you like this video. If you did, don't forget to subscribe.